दुश्मन अहमद पे शिद्दत कीजिए, दुश्मन अहमद पे शिद्दत कीजिए, मुल्हिदों की क्या मुरव्वत कीजिए, मुल्हिदों की क्या मुरव्वत कीजिए। और जिक्र उनका छेड़िए हर बात में, जिक्र उनका छेड़िए हर बात में, छेड़ना शैतान का आदत कीजिए, छेड़ना शैतान का आदत कीजिए। मिसल फारिस जलजले हो नजद में, मिसल फारिस जलजले हो नजद में, जिक्र आयाते विलादत कीजिए, जिक्र आयाते विलादत कीजिए। ग़ैज़ में जल जाए बेदीनों के दिल, ग़ैज़ में जल जाए बेदीनों के दिल, या रसूल अल्लाह की कसरत कीजिए, या रसूल अल्लाह की कसरत कीजिए, कीजिए चर्चा उन्हीं का सुबह शाम, कीजिए चर्चा उन्हीं का सुबह शाम, जाने काफिर पर क़यामत कीजिए, जाने काफिर पर क़यामत कीजिए। आप दरगाह खुदा में हैं वजीद, आप दरगाह है खुदा में हैं वजीद, हाँ शफाअत बिल वज़ाहत कीजिए, हाँ शफाअत बिल वज़ाहत कीजिए। हक तुम्हें फरमा चुका अपना हबीब, हक तुम्हें फरमा चुका अपना हबीब, अब शफाअत बिल महबत कीजिए, अब शफाअत बिल महबत कीजिए। इज़्न कब का मिल चुका अब तो हुजूर, इज़्न कब का मिल चुका अब तो हुजूर, हम गरीबों की शफाअत कीजिए, हम गरीबों की शफाअत कीजिए। मुल्हिदों का शक निकल जाए हुजूर, मुल्हिदों का शक निकल जाए हुजूर, जानिबे महफिर
بشارت کیجئے جانبِ مہ پھر اشارت کیجئے شرک ٹھہرے جس میں تعظیمِ حبیب شرک ٹھہرے جس میں تعظیمِ حبیب اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے ظالم و محبوب کا حق تھا یہی ظالم و محبوب کا حق تھا یہی عشق کے بدلے عداوت کیجئے عشق کے بدلے عداوت کیجئے والضحى حجرات لم نشرح سفر والضحى حجرات لم نشرح سفر مومنو اتمام حجت کیجئے مومنو اتمام حجت کیجئے بیٹھتے اٹھتے حضور پاک سے بیٹھتے اٹھتے حضور پاک سے التجا و استعانت کیجئے التجا و استعانت کیجئے یا رسول اللہ دعائے آپ کی یا رسول اللہ دعائے آپ کی گوش مال اہل بدعت کیجئے گوش مال اہل بدعت کیجئے غوثِ اعظم آپ سے فریاد ہے غوثِ اعظم آپ سے فریاد ہے غوثِ اعظم آپ سے فریاد ہے زندہ پھر یہ پاک ملت کیجئے زندہ پھر یہ پاک ملت کیجئے یا خدا تجھ تک ہے سب کا منتہی یا خدا تجھ تک ہے سب کا منتہی اولیاء کو حکم نصرت کیجئے اولیاء کو حکم نصرت کیجئے میرے آقا حضرت اچھے میاں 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 او رضا اچھا صورت کیجئے او
रज़ा अच्छा वो सूरत कीजिए, हो रज़ा अच्छा वो सूरत कीजिए। दुश्मन अहमद पे शिद्दत कीजिए, मुल्हिदों की क्या मुरव्वत कीजिए।